अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु तआला की कनीजों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 218 एपिसोड नंबर 218 में आप तमाम का इस्तकबाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु तआला की कनीजों, हम और आप सच्ची हिकायात के 10वें बाब से मुख्तलिफ हिकायात समात कर रहे हैं। हिकायत नंबर 707, नंगा शैतान। शेख अबुल कासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं कि मैंने इब्लीस को ख्वाब में नंगा देखा, अल्लाह की पनाह उस मरदूत से। मैंने उससे कहा, तुझे इंसानों से शर्म नहीं आती? इब्लीस ने कहा, क्या ये लोग तुम्हारे नजदीक इंसान हैं? मैंने कहा, हां। इब्लीस ने कहा, अगर ये इंसान होते तो जैसे लड़के गोली के साथ खेलते हैं, मैं इनके साथ न खेलता। इंसान इनके सिवा और हैं। मैंने पूछा, वो कौन लोग हैं? इब्लीस बोला, मस्जिद शोनीजिया में चंद लोग हैं जिनकी इबादत और परहेजगारी से मैं आजिज आ गया हूं। मैंने बड़ी कोशिश की मगर मैं उन पर काबू ना पा सका। हजरत जुनैद बगदादी रज़ियल्लाहु अन्हु इरशाद फरमाते हैं, मैं ख्वाब से बेदार हुआ तो मस्जिद शोनीजिया में गया। वहां 3 मर्द नजर आए, अपने सर गुदड़ियों में डाले हुए, सर झुकाए बैठे हुए थे। जब मेरी आहट सुनी तो उनमें से एक ने गुदड़ी से सर बाहर निकाला और कहा, ए जुनैद, शैतान खबीस की बात से धोखा न खाना। ये कहकर उसने फिर से अपना मुंह छुपा लिया। सबक, उरियानी और नंगापन शैतानी फेल है। ये भी मालूम हुआ कि शैतान अल्लाह के मकबूलों पर काबू नहीं पा सकता है। ये भी पता चला कि अल्लाह के मकबूलों पर कोई चीज छुपी हुई नहीं है। फिर इन सब अल्लाह वालों के आका व मौला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई बात किस तरह छुपी रह सकती है। हिकायत नंबर 708, इम्तिहान। हजरत इब्राहिम ख्वास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैं बगदाद शरीफ में था। वहां फकीरों की एक जमात रहती थी। एक रोज एक जवान, होशियार, अक्लमंद, खूबसूरत, खुश इखलाक आया। मैंने अपने दोस्तों और साथियों से कहा, ये जवान यहूदी मालूम होता है। मेरे साथियों को ये बात बुरी लगी। मैं बाहर आया तो वो जवान भी बाहर आ गया। फिर अंदर चला गया और उसने मेरे साथियों से पूछा कि ये बड़े साहब मेरे मुतालिक तुमसे क्या कह रहे थे। उन्होंने उसे बताने से परहेज किया, लेकिन जब उसने इसरार किया तो उन्होंने कह दिया कि हमारे शेख तुम्हें यहूदी बना रहे थे। इब्राहिम ख्वास फरमाते हैं कि ये बात सुनते ही वो जवान मेरे कदमों में गिर पड़ा और मुसलमान हो गया। कहने लगा कि मैं इम्तिहान ही की नियत से आपके पास आया था। ये सोच कर आया था कि अगर आप लोग सच्चे हैं तो इनमें से कोई मुझे जरूर पहचान लेगा। चुनांचे शेख की निगाह ने मुझे पहचान लिया। सबक, जो लोग अल्लाह पाक को पहचान लेते हैं और आरिफ हो जाते हैं, फिर वो हर नेक व बद को, हर खैर व शर को भी पहचान लेते हैं। उनके इल्म और इरफान से कोई चीज बाहर नहीं रहती। हिकायत नंबर 709, तकवा। हजरत इब्राहिम इब्ने अदहम रहमतुल्लाह तआला ने एक रोज एक बाग में नहर के अंदर सेब बहता हुआ देखा। ये समझकर कि इसकी क्या कीमत हो सकती है, उठाया और खा लिया। खाने के बाद आप सोचने लगे
کہ کہیں یہ سیب کا کھانا ناجائز و حرام نہ ہو۔ خدا جانے یہ سیب کس کا ہے اور کیسا تھا جو میں نے کھا لیا۔ قیامت کے روز اگر اس کی باز پرس ہو گئی تو میں کیا جواب دوں گا؟ اسی فکر میں باغ کے مالک کے گھر پہنچے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ ایک لونڈی باہر نکلی۔ حضرت ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ تعالی کہنے لگے، میں باغ کے مالک سے ملنا چاہتا ہوں۔ لونڈی نے بتایا کہ باغ کی مالک ایک عورت ہے۔ حضرت ابراہیم بن ادہم نے فرمایا، اس سے کہہ دو کہ میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ چنانچہ باغ کی مالک باہر نکلی۔ حضرت ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ تعالی سے سارا قصہ سن کر کہنے لگی، اس باغ کا آدھا حصہ میرا ہے اور آدھا بادشاہ کا۔ میں اپنا حق معاف کرتی ہوں۔ بادشاہ کے حق کی ذمہ دار میں نہیں۔ بادشاہ بلخ میں تھا۔ حضرت ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ تعالی آدھا حصہ بخشوا کر باقی کے آدھے حصے کو بخشوانے کے لیے بلخ پہنچے۔ بادشاہ سے بھی معاف کروا کر ہی دم لیا۔ سبق: اللہ تعالی کے مقبول بندے بڑے ہی متقی اور پرہیزگار ہوتے ہیں۔ وہ پرائی چیز پر کبھی قبضہ نہیں کرتے۔ حرام و ناجائز چیز کے استعمال سے ہمیشہ بچتے ہیں، مگر آج کل تو یہ عالم ہے کہ حرام مال کی کوئی تمیز ہی باقی نہ رہی۔ حکایت نمبر 710 فضول خرچی۔ ایک فضول خرچ امیر سے ایک بھکاری نے سوال کیا، خدا کے نام پر 1 دینار مجھے عطا کیجیے۔ امیر آدمی نے حیرت کے ساتھ سائل سے پوچھا کہ تم مجھ سے اتنا زیادہ کیوں مانگ رہے ہو جبکہ دوسروں سے تم بہت کم طلب کرتے ہو؟ تو بھکاری نے جواب دیا، بات یہ ہے جناب، دوسرے لوگوں سے مجھے امید ہے کہ پھر دوبارہ بھی ان سے کچھ نہ کچھ ملے گا، لیکن آپ جس طرز سے خرچ کر رہے ہیں اس کے پیش نظر آئندہ آپ سے بھیک ملنے کی کوئی امید نہیں، کیونکہ آپ خود مفلس ہو چکے ہوں گے، اس لیے اسی وقت جتنا مل جائے غنیمت ہے۔ فضول خرچ یہ بات سن کر بڑا متاثر ہوا اور پھر احتیاط کے ساتھ خرچ کرنے لگا۔ سبق: انسان کو بڑی احتیاط کے ساتھ خرچ کرنا چاہیے، فضول خرچی سے بچنا چاہیے، ورنہ فضول خرچی کے ہاتھوں مفلس اور بھکاری بننا پڑتا ہے۔ حکایت نمبر 711 استقلال۔ پرانے زمانے میں ایک آدمی تھا جو ایک شہر سے دوسرے شہر کا چکر لگایا کرتا تھا۔ اس کے پاس ایک موٹا تازہ بیل بھی تھا۔ اس بیل کو وہ اپنے کاندھے پر لیے گھومتا تھا۔ لوگ اس کی قوت کا یہ کمال دیکھتے تو حیران رہ جاتے اور سوچا کرتے تھے کہ بلا کی قوت اس معمولی شخص میں کہاں سے آ گئی؟ یہ کتنا کھاتا ہے، کہاں سے یہ قوت لاتا ہے؟ ایک مرتبہ لوگوں میں سے ایک نے یہ کمال دیکھ کر اس سے پوچھا کہ تم میں اتنی زبردست قوت اور طاقت کہاں سے آئی اور کیسے حاصل کی؟ اس شخص نے جواب دیا، اس بیل کو جب یہ ذرا سا بچڑا تھا میں روز اپنے کاندھے پر اٹھانے کا عادی ہو گیا، کوئی دن بھی ایسا نہیں گزرا کہ میں نے اسے اپنے کاندھے پر نہ اٹھایا ہو۔ اس مشق اور مداومت اور استقلال کا یہ نتیجہ ہے کہ جیسے جیسے اس کا وزن بڑھتا گیا میری قوت اور طاقت بھی بڑھتی گئی، یہاں تک کہ اب اگرچہ یہ پورا سانڈ ہو چکا ہے مگر اسے اپنے کاندھے پر اٹھا لینے میں مجھے ذرا بھی تکلیف نہیں ہوتی۔ سبق: جو انسان ہمت، مداومت اور استقلال سے کام لیتا ہے وہ کامیابی سے ہمکنار ہو جاتا ہے، اور استقلال و مداومت سے بڑی بڑی مشکلیں حل ہو جاتی ہیں، قوت برداشت و تحمل میں اضافہ ہوتا ہے۔ پس ہمیں بھی ہمت اور مداومت سے کام لینا چاہیے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کی کنیزوں، سچی حکایات کی ان ایک ایک حکایات سے ہمیں اور آپ کو درس حاصل کرنا چاہیے اور